बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। और साथ ही साथ आपको बताना ये चाहते हैं कि आरिफ अलवी साहब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, वो वैसे बुरे फंसे हुए हैं और अब तो उनका स्टाफ भी उनकी नहीं मानता, उनका सेक्रेटरी भी उनकी नहीं मानता और जो वो चाहते थे वो भी नहीं हुआ। और जिस तरह उन्होंने कहा कि उनका जो सेक्रेटरी है उसको तब्दील कर दिया जाए, लेकिन वज़ीर आज़म जो निगरान वज़ीर आज़म है वो इस मामले पर बिल्कुल जो है वो खामोश हैं। उन्होंने खामोशी इख्तियार की हुई है। अब बंदा ये पूछे कि जनाब सदर साहब, अगले महीने आपकी रिटायरमेंट है, यानी कि आपके ओहदे की मुद्दत पूरी हो जानी है, आप जाते जाते कौन सा अपनी इज़्ज़त को ये दाग लगवा कर जा रहे हैं और दुनिया को और पाकिस्तानी अवाम को ये बता रहे हैं कि मैं एक ऐसा प्रेसिडेंट था जिसकी कोई क्लर्क कोई सेक्शन ऑफिसर नहीं मानता था और आपके अहकामात नहीं चलते थे और आपकी मर्ज़ी के बगैर ही सारे काम हो रहे थे। तो ये तो फिर सदर ममलकत का जो ओहदा है, इससे ज़्यादा उसकी क्या बेतौकीरी जो है वो हो सकती है। आज मैं आपको बताऊंगा कि आरिफ अलवी साहब इस कौम को पढ़ कितने में रहे हैं। ये बहुत ज़रूरी है आपको बताना, आपके नॉलेज में लाना। और फिगर्स के साथ बताऊंगा कि वो कहते हैं ना जी, ये हाज़र सर्वर्स यानी कि अपनी सदारत की मुद्दत के दौरान तो लाखों रुपए महाना ले ही रहे हैं, लेकिन जब ये रिटायर हो जाएंगे तभी भी वो इनको जनाब वो लाखों रुपए मिलेंगे। वो क्या कहते हैं ना जी कि ज़िंदा हाथी लाख का तो मरा हुआ हाथी 1.25 लाख का। ये वो वाला हिसाब होगा कि ये तो 1.25 लाख क्या कई लाखों में इनको मुराद जो है वो मिलेंगी। तो जो रिकॉर्ड है वो उसके रोशनी में आपके साथ ये चीज़ें जो है वो शेयर करना बहुत ज़रूरी है। अच्छा जी, 1 जुलाई जो हुई है 2023, उसमें सदर पाकिस्तान की जो तनख्वाह थी उसमें भी इजाफ़ा हो गया 25% या 30%। जितना बाकी सरकारी अफसरान की तनख्वाह में इजाफ़ा हुआ, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की तनख्वाह में भी इजाफ़ा हो गया। 25% इजाफ़ा, 30% इजाफ़ा वो उनकी तनख्वाह में भी, 25 से 30% वो उनकी तनख्वाह में भी हो गया। और उनकी अब महाना जो तनख्वाह है वो 1 जुलाई से 12.5 लाख रुपए है। 12.5 लाख रुपए सिर्फ मैं तनख्वाह की बात कर रहा हूँ कि ये अच्छा, सदर को मिलने वाले जो लाखों रुपए के अलाउंसेस हैं वो इसके अलावा हैं, वो भी आपको बता देते हैं। सदर को इंटरटेनमेंट या ये तफरीही अलाउंस, नाच गाना, ये वो आपने कहीं पे फंक्शन को अरेंज किया है, इस बाद में उनको 50,000 रुपया महाना दिए जाते हैं कि जनाब आप ये इंटरटेनमेंट अलाउंस की मद में। ये भी देखें, ब्यूरोक्रेसी ने अपने खाने पीने के लिए अलाउंसेस के नाम भी इसी तरह के रखे हुए हैं कि जब पैसा जो कमाना है, मगर आज तक वो कौन सी तफरीह इस कौम को फराहम कर सके हैं, आवाम को फराहम कर सके हैं, इसका कोई पता नहीं है। अच्छा, सदर साहब जब पहली दफ़ा सदर बनते हैं तो कोई अगर छोटा मोटा कोई सामान खरीदना, वैसे तो वाले सदर में हर चीज़ मौजूद है, लेकिन इसके बावजूद उनको इक्विपमेंट अलाउंस भी मिलता है। 20,000 रुपये उनको दिए जाते हैं कि जी आप अपने को छोटी मोटी चीज़ लेनी है तो वो भी आप ले लें। अच्छा, वो अलाउंस भी ले लेते हैं, चीज़ भी ले लेते हैं और बिल भी जो है वो सरकारी खाते में डाल दिया जाता है। ये तंत्री चलती है पाकिस्तान में और सरकारी अफसरान तो इसके बिल्कुल बड़े माहिर होते हैं। तो प्रेसिडेंट साहब भी ज़ाहिर है कि ऐसे ही हैं। तो उनका और उनकी फैमिली का अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क सफ़र जो है वो मुकम्मल तौर पर फ्री है। सरकारी जहाज़ होता है जनाब, सरकारी जहाज़ में झूटे लेते हैं, पाकिस्तान जाएँ, किसी भी शहर में जाएँ, बैरून मुल्क जाएँ, तो 1 रुपया जो सदर साहब का और उनकी फैमिली का नहीं लगता। वो जनाब झूटे लेते हैं और जिस मुल्क में जाएँ मर्ज़ी वो सैर करें। जितनी जब दुनिया में जहाँ जाएँ, जब चाहें, जितना फ्री सफ़र दुनिया में चाहें वो कर सकते हैं। और फिर वो सिर्फ अपने लिए और नहीं, अपने 3 मुलाजमों को भी अपने साथ कहीं भी सरकार के पैसों से, मेरे और आपकी तनख्वाह से वो ले जाते हैं साथ, और ले जा भी सकते हैं, ये इजाज़त देते हैं। और आरिफ अलवी साहब बिल्कुल इस मामले में बिल्कुल कंजूस वाक़या नहीं हुए। उनके जो पसंदीदा मुलाजमीन थे उनको भी उन्होंने इससे नवाजा है। फिर सदर साहब जो हैं वो 4 माह की लीव ले सकते हैं और ये लीव पेड लीव होती है और इस दौरान इनको 57,000 रुपये महाना दिए जाते हैं। सदर और उनके अहल व अयाल, इनके मेहमानों के लिए अशियाए खुर्दनोश, तंबाकू पर कस्टम ड्यूटी और सेल्स टैक्स माफ़ है और ताहयात माफ़ रहता है, जबकि पूरी कौम टैक्सों के बोझ तरह दबी हुई है। मैं और आप एक सिगरेट की डब्बी क्या, एक वो तीली भी ले लें ना माचिस की, उसका भी हम टैक्स अदा करते हैं। आप दुकानों पे, जनरल स्टोर्स पे चला जाएं तो अच्छा खासा जो है वो टैक्स हमसे वसूल किया जाता है। लेकिन सदर साहब जनाब वो उन्होंने कहा कि नहीं जी, आपके
آپ کو ہم کوئی کسٹم ڈیوٹی آپ کو نہیں پڑے گی، کوئی سیلز ٹیکس نہیں ہے، وہ ان سے نہیں لیا جاتا، صدر صاحب سے جو ہے وہ کر لیا جاتا ہے، معاف کر دیا جاتا ہے، ان کو اس میں استثناء جو ہے وہ حاصل ہے۔ آگے جی دوسرا پہلو کہ جب وہ اپنا منصب چھوڑ دیتے ہیں، یعنی کہ ریٹائر ہو گئے، جیسا کہ یہ 9 ستمبر کو آئینی مدت پوری کرنے کے بعد عہدے سے الگ ہوں گے، تو پھر بھی یہ پاکستانی قوم کو لاکھوں میں پڑیں گے۔ اس کا بھی ذرا سن لیجئے۔ وہ یہ ہے کہ جی سرکاری گھر ملتا ہے، فری سرکاری گھر، وہ ریاست کا جو ایک گھر ہوتا ہے نا وہ ملتا ہے، اور اگر چاہے تو عوام کے پیسوں سے اپنی مرضی یا کرائے کا گھر بھی لے سکتا ہے۔ اگر وہ اس کو گھر پسند نہیں ہے تو پھر سرکار اس کو پیسے دے گی، وہ اپنی مرضی سے پسند کا گھر خرید سکتا ہے، اور جب گھر تبدیل کرنا ہو آپ یہ شفٹنگ پہ آپ 1 لاکھ روپیہ خرچ کر لیں۔ یہ دیکھیں شفٹنگ پہ ویسے کتنے پیسے خرچ ہو جاتے ہیں وہ آپ بھی جانتے ہیں، بہتر جانتے ہیں، لیکن یہاں پہ صدر صاحب کو یہ بھی ہے۔ اچھا جی پھر ہے جی سابق صدر صاحب جب ہو جائیں گے یہ سابق صدر، تو پھر بھی ان کو ماہانہ 2000 بجلی کے یونٹ فری استعمال کریں گے۔ ابھی تو وہ فری کر ہی رہے ہیں بجلی گیس، لیکن اور اس کا جو خرچہ ہے تقریباً 1 لاکھ روپیہ ماہانہ بنتا ہے، 2000 ابھی اگر وہ بجلی کے یونٹ فری استعمال کریں، اور ساتھ ہی ساتھ 1 لاکھ روپیہ ماہانہ جس طرح میں نے کہا کہ بنتا ہے، اور سابق صدر مرضی کے مطابق گیس بھی فری استعمال کر سکتے ہیں، کوئی ان کو پوچھ ٹوکنے والا نہیں ہوگا۔ پھر جو ہے آپ سالانہ ٹیلی فون بل کی مد میں 75,000 روپے بھی عوام کے ٹیکسوں سے جائیں گے، وہ بھی ابھی تو فری ہے ہی ہے، جب وہ ریٹائر ہو جائیں گی اس کی بات کر رہا ہوں، ابھی فری ہے، موبائل فون شون سب فری ہے، اس کے بعد جناب ان کو اتنے پیسے 75,000 روپیہ ماہانہ جو ہے وہ ملے گا۔ سابق صدر ان کی فیملی کا پاکستان اور پاکستان کے باہر کسی بھی قسم کا جو طبی معائنہ اور بیماری کا علاج بھی مفت ہوتا ہے۔ یہ بھی آپ دیکھ لیں کہ سابق ہو گئے، اب تو ہو ہی رہا ہے، لیکن جب نہیں ہوں گے اس وقت میں جناب فری علاج موج میلہ، پاکستانی عوام بیچارے پیسے خرچ کر کے سرکاری اسپتالوں میں ادویات تک نہیں ملتی، جو حالات یہ پیمز پولی کلینک کے ہیں، ہولی فیملی کے ہیں اور سرکاری اسپتالوں کے ہیں، اللہ بتائے کہاں سے کہ جو انسان وہاں پہ جانا بھی گوارا نہیں کرتا۔ اچھا پھر جو گیسٹ ہاؤسز ہیں، سرکٹ ہاؤسز ہیں، اس میں سابق صدر صاحب فیملی سمیت مفت، یعنی کہ عوام کے میرے اور آپ کے پیسے پہ قیام کر سکتے ہیں، اور عارف علوی صاحب نے کبھی یہ موقع ضائع نہیں کیا، جب بھی ان کو وہ ملتا ہے ہر سرکٹ ہاؤس اور ہر علاقے پہ وہ گئے ہیں، اور کار الاؤنس کی مد میں بھی ان کو ماہانہ 66,000 روپے ملتے ہیں جب یہ سابق ہو جاتے ہیں، سابق کار الاؤنس کی مد میں بھی پیسہ ملتا ہے، یہ دیکھ لیں۔ سابق صدر کو پھر تاحیات انکم، پینشن، ہاؤس رینٹ، کار الاؤنس پر مکمل ٹیکس معاف ہوتا ہے، اس میں بھی ابھی تو معاف ہے ہی ہے، جب سابق ہو جائیں گے پھر بھی ٹیکس معاف ہوتا ہے، اور سابق صدر اپنی بنیادی تنخواہ کا 85% رقم تاحیات ماہانہ پینشن کی مد میں لینے کا مجاز ہوتا ہے، اور اس طرح صدر صاحب کی جو تاحیات پینشن ہے تقریباً وہ 10.5 لاکھ روپے ماہانہ بنے گی۔ اپنی بنیادی تنخواہ کا 85% بطور پینشن لیں گے، جب ریٹائر ہو جائیں گے تب بھی 10.5 لاکھ روپے اس قوم کو صرف پینشن کی مد میں پڑیں گے۔ ہر سال بجٹ میں جتنا اضافہ حکومت کرے گی پینشن میں، صدر صاحب کا بھی اضافہ ہو جائے گا، علوی صاحب کو بھی موج میلہ ہو جائے گا، اور ان کا پھر ڈپلومیٹک پاسپورٹ، سفارتی پاسپورٹ وہ دیا جاتا ہے۔ اب آپ خود فیصلہ کر لیں کہ ایک ایسا شخص 5 سال بعد 5 سال سے یہ مراد تو لے رہا ہے تاریخ، یعنی کہ میرا اور آپ کا پاکستانی عوام کا اس نے خون چوسا ہے، اور آپ کہہ رہا ہے جی میرا سٹاف میرے کنٹرول میں نہیں ہے، میری سیکٹری میری نہیں مانتا، اور میں جو کہہ رہا ہوں وہ ہوتا نہیں ہے، تو پھر صدر صاحب کیا کہتے ہیں نا جی، وہ پھر کوئی بات کہی جاتی ہے نا، پھر تسی چھولے لینو صدر بنے ہو، تو وہی ہے نا کہ یا پھر امب لینو صدر بنے ہو، اس طرح کی باتیں بھی ہوتی ہے، پھر لوگ کر رہے ہوتے ہیں، سوشل میڈیا پہ بہت چل رہا ہے۔ ابھی تو وہ کہہ رہے ہیں جی صدر صاحب پھر اپنا جو اصل بزنس ہے اس طرف چلے جائیں اور قوم کی جان چھوڑیں، کیونکہ یہ جو قوم کو پڑھ رہے ہیں بہت ہی مہنگے پڑھ رہے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، بہت